अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ समी इब्राहिम। बड़ी जो इम्पॉर्टेंट पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल है उसमें आज अभी इस वीलॉग में हम जिक्र करते हैं जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं उनका क्या किरदार है, और पीटीआई के अंदर वो लोग जो इस वक्त तहरीक इंसाफ की जो पॉलिसी है उससे हट के जो बात करने की कोशिश कर रहे हैं उनके मसाइल क्या हैं। और बड़े सवालात हैं इत्तेहादियों के हवाले से, इसलिए कि बिल्कुल सब कुछ ठीक चल रहा था, इत्तेहादियों को कोई बड़ी कंप्लेंट नहीं थी। हम जिक्र कर लेते हैं ख़ास तौर पर एमक्यूएम का और मुस्लिम लीग काफ का, उनके जितनी भी उन्होंने वजारतों में जो नुमाइंदगी मांगी थी वो उनको दे दी गई। रिसेंटली चंद माह पहले मुस्लिम लीग काफ के मोनो सिलाई साहब को वजारत में शामिल किया गया था, और इसी तरह एमक्यूएम को भी एक वजारत दे दी गई थी, और बिल्कुल एक हम आहंगी से सारी बात हो रही थी। जीडीए के साथ भी सब मामला ठीक थे, लेकिन जैसे ही अदम एतमाद आई और अपोजिशन ने ये तासुर दिया और एमएनएज़ और एमपीएस को ये कहा कि हम तो ये सब कुछ एस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से कर रहे हैं, और एस्टेब्लिशमेंट ने ये फ़ैसला कर लिया है कि आने वाला जो दौर है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग का होगा, तो उस पर इत्तेहादियों ने अपना रंग जो है वो तब्दील करना शुरू कर दिया। और इस वक्त जो मुस्लिम लीग काफ के हवाले से बात है कि उनका कोई नज़रियाती इख्तलाफ नहीं है इमरान खान से, और वो इमरान खान साहब के साथ मिलकर पिछले 3-3.5 साल नून लीग को और पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ जो एहतसाबी कार्रवाइयाँ हो रही थीं या जो हुकूमत की पॉलिसी थी उसके वो सपोर्टर थे। लेकिन जैसे ही ये मामला गर्म हुआ तो उन्होंने कहा जी हम भी तरक्की करना चाहते हैं, और सिर्फ जो उनकी इस वक्त नून लीग के साथ जो गुफ्तगू है या पीपल्स पार्टी के साथ जो गुफ्तगू है, उनके साथ जो ताउन है वो पंजाब की वजारत आला के लिए है। तो एक बड़ा सवाल यहाँ पर जो सियासी पंडित हैं वो उठा रहे हैं कि चौधरी ख़ानदान की जो माजी में शोहरत थी वो ये थी कि वो अच्छे बुरे वक्त में अपने साथियों का साथ नहीं छोड़ते, उनके साथ रहते हैं। लेकिन अभी तो सिर्फ़ एक वजारत आला, हालांकि परवेज़ इलाही साहब 5 साल इससे पहले वज़ीर आला रह चुके हैं और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी पाकिस्तान के वो रह चुके हैं। तो अब मुस्लिम लीग काफ की जो सारी की सारी सियासत है उसका महवर सिर्फ पंजाब की वजारत आला है। और शेख रशीद साहब ने जो आज वज़ीर दाखिला हैं उन्होंने इसको बड़ी सख्त उन्होंने तनकीद की है इस पर। उन्होंने कहा है कि मैं ऐसी जमात नहीं हूँ कि सिर्फ 5 सीटें हो मेरे पास और मैं पंजाब की वजारत आला का दावेदार बन जाऊँ। तो सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया कि क्या ये सब कुछ आप बाप के बारे में कह रहे हैं, बलूचिस्तान के सियासत के हवाले से कह रहे हैं? तो उन्होंने कहा नहीं, मैं पंजाब की सियासत के हवाले से कह रहा हूँ। ख़ान ने बिल्कुल ये फ़ैसला कर लिया कि वो ब्लैकमेल नहीं होंगे, और जो अदम एतमाद वाला मामला है पंजाब का वो भी बाद में अपनी पार्टी की मशावरत से तय करेंगे। इस वक्त ब्लैकमेल होके किसी को कुछ नहीं देंगे, अगर कोई जाता है तो जाए। लेकिन इस सारी सूरत हाल में अगर आप सिर्फ वजारत आला के लिए पीटीआई को छोड़कर मुस्लिम लीग नून में चले जाते हैं, जिनको आप चोर कहते रहे हैं, जिनको आप उचक्का कहते रहे हैं, जिनके बारे में आप कहते रहे हैं कि मोमन एक दफ़ा ही डसा जा सकता है, बार बार नहीं डसा जा सकता, अगर आप उस जमात के साथ चले जाते हैं और वो सिर्फ पंजाब की वजारत आला के लिए, तो आपकी जो सियासी स्टैंडिंग है उस पर बहुत ज़्यादा सवाल उठेंगे। और ये जो इस वक्त सियासी दबाव इमरान खान पर बढ़ाया गया है कि पंजाब की वजारत आला दें, और बार बार ये कहा जा रहा है कि आप पहले फ़ैसला कर लें, शेरवानी हमारा इंतज़ार कर रही है, ये बेसिकली एक बहुत ही खोखला, बहुत ही शैलो एक डिमांड है। और इस सारी जो सूरत हाल में ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग काफ की जो क़यादत है, जो जिसकी ये रेप्यूट थी, जो ये जिनके बारे में ये कहा जाता था कि वो हमेशा अपने दोस्तों और साथियों के साथ खड़े रहते हैं, इस वक्त वो जो एक बड़ी उनकी रेपुटेशन थी वो हमें ख़तरे में नज़र आ रही है। और उनके बारे में जो गुफ्तगू हो रही है वो सिर्फ यही उसमें कहा जा रहा है कि जनाब ये तो सिर्फ वजारत आला के लिए इमरान खान को छोड़ के जा रहे हैं। एमक्यूएम बड़ा अच्छा उन्होंने कहा, जिस वक्त वज़ीर आज़म साहब उनके पास गए किसी डिमांड की बात नहीं हुई, किसी मुतालबे की बात नहीं हुई, तो जनाब लेकिन उसके बाद फ़ौरन ही वो मौलाना फजलुर रहमान से मिलने आ गए, फ़ौरन ही फिर वो जनाब आसफ़ अली ज़रदारी से मिलने आ गए और एक गुफ्तगू ये करना शुरू कर दी कि जनाब हम तो देख रहे हैं, सीखने आए हैं, गाइडेंस लेने आए हैं, और सियासी सूरत हाल जिस तरफ जा रही है उसके मुताबिक फ़ैसला करेंगे। क्यों उसके मुताबिक फ़ैसला करेंगे जबकि आप हुकूमत के इत्तेहादी हैं, आप वजारतें आपने ली हुई हैं, तो इस वक्त आप वज़ीर-ए-आज़म साहब को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं। ये एमक्यूएम के ऊपर भी इतना बड़ा
یہ ایک دھبا اور داغ ہوگا کہ وہ بھی سیاسی دباؤ بڑھاتے ہیں. میں ورڈ بلیک میلنگ کا نہ کاف کے لیے یوز کر رہا ہوں نہ ایم کیو ایم کے لیے, لیکن یہ جو سیاسی دباؤ بڑھایا جا رہا ہے اس لیے کہ شاید عمران خان اس وقت کمزور ہے اور وہ ان کو مدد دے دیں گے. یہ چیز جو ایم کیو ایم کی پالیٹکس ہے آلریڈی بڑی متاثر ہے. کراچی کے لوگ انہیں ضمنی انتخابات میں ریجیکٹ کر چکے ہیں. تو یہ جو اگر وہ اس وقت عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑتے ہیں تو ہائی مورل گراؤنڈز وہ چھوڑ دیں گے اور بڑا مشکل ہوگا اپنے اس ایکٹ کو ڈیفینڈ کرنا. اور یہی بات بلوچستان عوامی پارٹی کے لیے ہے. اب جام کمال صاحب کہتے ہیں کہ ہم تو بس سینٹ کی سیٹ لے کے بڑے خطرے میں پڑ گیا, بڑا ہم نے نقصان کیا. وہاں پر بھی ان تینوں جماعتوں میں خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اختلاف ہے لوگوں میں, اور پارٹی ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کر سکی کہ انہوں نے خان صاحب کے ساتھ جانا ہے یا اپوزیشن کا ساتھ دینا ہے. تو ڈائریکٹ یہ جو براہ راست بڑے بڑے سیاسی مفادات ان کے سامنے ہے اور لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ یہ وزارت اعلیٰ کے لیے پنجاب میں بھی ایسا ہی ہوگا اور بلوچستان میں بھی ایسا ہی ہوگا. تو جو لوگ یہ کرنے جا رہے ہیں وہ اپنی سیاسی ساکھ کھوئیں گے, اپنی ریپیوٹ ان کی کھوئیں گے, اور پاکستان کے لوگ انہیں کوئی اچھے الفاظ سے یاد نہیں کریں گے اور بالکل زیرو پہ آ جائے گا. اور اگلی جو سیاسی پنڈت ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اگلے مرحلے میں یہ انتخاب بھی نہیں جیت سکیں گے کیونکہ لوگ لوٹوں کو ووٹ نہیں دے سکتے. یہ ایک پاکستان میں یہ چیز طے ہو گئی ہے کہ جو لوٹا ہو گیا مفاد کے لیے بک گیا. اور یہ تو سامنے کہا جا رہا ہے کہ وزارت اعلیٰ کی شیروانی ہمیں چاہیے جی, وزیر اعلیٰ بنائیں, اگر آپ وزیر اعلیٰ نہیں بناتے تو ہم دوسری جماعت سے وزیر اعلیٰ بن جائیں گے. تو اصول کہاں گئے؟ بڑی ایک بڑی خوفناک صورتحال. لیکن یہی بات میں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی لوگ کر رہے ہیں. لوگ بہت سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کا جو رویہ ہے وہ بھی بڑا قابل اعتراض ہے, اس پر بھی لوگ سوال اٹھا رہے ہیں. دیکھیں, پاکستان کے عوام کے دل پاکستان کی فوج کے ساتھ دھڑکتے ہیں. یہ ہماری ڈیفنس کی فرنٹ لائن ہے, اور اگر پاکستان کی فوج نہ ہوتی تو پاکستان شاید اس طریقے سے نہ رہ سکتا. دفاع جو ہے پاکستان کا وہ پاکستان کی فوج کرتی ہے. ہر پاکستانی کے دلوں میں بہت ادب احترام ہے, ہمارے بھی دلوں میں بہت ادب احترام ہے, اور ہم بڑے ادب سے یہ بات کر رہے ہیں. اگر پاکستان کی فوج, جن لوگوں نے میمو گیٹ کیا, جن لوگوں نے ڈان لیکس کی, جن لوگوں نے جلسوں میں آ کر پاکستانی فوج کے جرنیلوں کا اور پاکستان کی آئی ایس آئی کا نام لے کے انہیں برا بھلا کہا, اگر ان کے ساتھ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ایگریمنٹ کر کے عمران خان کو صرف اس لیے نکالتی ہے کہ وہ کچھ تقرریوں پر جو اس کے آئینی تحفظات ہیں یا اس کے جو وہ سمجھتا ہے اس کے آئینی حقوق ہیں اس کے بارے میں سوال کرتا ہے, تو یہ ایک ایسی صورتحال ہے کہ پھر جو ایک اسٹیبلشمنٹ کی ریپیوٹ ہے اس پر بھی لوگ بات کریں گے. بات ہو رہی ہے پاکستان کے گلی کوچوں میں اس وقت جو بات ہو رہی ہے وہ بہت ہی ڈیٹرمنٹل ہے. اس سے اگر عمران کو نکال کے اپوزیشن کے اس ٹولے کو اقتدار میں لانا ہے, یا پنجاب میں عثمان بزدار کو نکال کے چودھری پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنوانا ہے, یا بلوچستان میں آپ نے باپ کی حکومت ایسے لوگوں کو دینی ہے جو عمران خان کے مخالف ہیں, تو پھر جس طریقے سے جو سیاسی جماعتیں اپنا تشخص کھوئیں گی, اپنی ریپیوٹ ان کی اس پر سوال اٹھیں گے, تو پھر اسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی کل کوئی آ کے کھڑا نہیں ہوگا کہ اگر آپ آج جس کو غدار اور گالی نکالتے ہیں کل اس کو گلے سے لگا لیتے ہیں, اور جو آپ کے ساتھ کھڑا ہے اس کو آپ کٹہرے میں لے جاتے ہیں, تو پھر آپ کے ساتھ بھی کوئی نہیں کھڑا ہوگا. یہ بہت ہی ایک ایسی صورتحال ہے کہ پاکستان کی جو قیادت ہے, ہر شعبے کی قیادت کو اس پر غور کرنا پڑے گا اور وہ فیصلہ اٹھانا پڑے گا جو حق سچ کی بنیاد پر ہے. بہرحال اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.